अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शामी अफवाज के हमले में भारी जानी नुकसान उठाने के बाद तुर्क फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। शाम में फौजियों की हिलाकत के बाद तुर्की ने बड़ा ऐलान कर दिया जिसने यूरोप को परेशान कर दिया। मजीद तफसील में जाने से पहले चैनल पर आने वाले नए दोस्तों से गुजारिश है कि सच पर मबनी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हर वक्त और बर वक्त मिल सके। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। तफसीलात के मुताबिक शामी अफवाज के हमले में भारी जानी नुकसान उठाने के बाद तुर्क फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई जारी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अदलब के गवर्नर ने शामी फिजाइया की जानिब से फजाई कार्रवाई में 33 तुर्क फौजियों की हिलाकत की तस्दीक की। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हालिया हफ्तों में तुर्की की जानिब से अदलब में हजारों फौजी तैनात करने के बाद ये एक दिन में तुर्क फौजियों की हिलाकत का सबसे बड़ा वाकया है। बरतानवी मीडिया का बताना है कि शामी अफवाज की कार्रवाई में कई तुर्क फौजियों के जख्मी होने की भी इतलात हैं जिससे हिलाकतों में इजाफा हो सकता है। बरतानवी मीडिया के मुताबिक शामी फिजाइया की कार्रवाई पर रद्द अमल में तुर्की ने खबरदार किया है। शाम में इसे अपने तमाम अहदाफ का इल्म है, जबकि तुर्की ने भी बाद में शामी फौजियों और हुकूमती अहदाफ पर इंतकामी कार्रवाई की। रूस की हिमायत से शामी अफवाज तुर्क अफवाज की हिमायत याफ्ता बागियों के जेर कब्जा सूबा अदलब पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने की कोशिश कर रही हैं। अदलब में तुर्क फौजियों की हिलाकत के बाद तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने अहम सिक्योरिटी इजलास तलब किया जो 2 घंटे तक जारी रहा। इजलास के बाद तुर्क फौज ने शामी अहदाफ को निशाना बनाने का सिलसिला शुरू कर दिया, जबकि तुर्क वजीर दिफा और अस्करी हुकाम फौरी तौर पर शामी फौज के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत के लिए शामी सरहद पर रवाना हो गए। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने बढ़ते हुए तशद्दुद वाक़यात पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए फौरी सीज फायर का मुतालबा किया है। इसके अलावा अमरीकी महकमा खारजा ने हमलों पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि अमरीका अपने नेटो के इत्तेहादी तुर्की के साथ खड़ा है। अमरीकी महकमा खारजा ने शामी अफवाज की कार्रवाई को जुर्म करार दिया और इसके फौरी खात्मे का भी मुतालबा किया। तुर्क वजीर खारजा ने सूरत हाल पर नेटो हुकाम से भी टेलीफोनिक राब्ता किया। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने भी शाम और रूसी अफवाज की जानिब से अंधाधुंध फिजाई कार्रवाई की मजम्मत की है। तुर्की के कम्युनिकेशन डायरेक्टर का कहना था कि तुर्की ने शामी हुकूमत के इस तरह के हमलों का जवाब देने का फैसला किया है। शामी हुकूमत के तमाम मालूम अहदाफ जमीनी और फिजाई यूनिट ने निशाने पर ले रखे हैं। तुर्क हुकाम के मुताबिक तुर्क अफवाज की जानिब से शामी अफवाज के ठिकानों पर गोलाबारी की जा रही है। मुकामी मीडिया के मुताबिक तुर्क फौज ने जवाबी कार्रवाई में रूस नवाज शामी फौजी के मिलिट्री कमे को भी तबाह कर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक तुर्क हुकाम ने बताया है कि तुर्क फौज शामी फौजी अड्डों पर जमीन और फिजा से हमले कर रही है। मजीद तफसीलात के मुताबिक शाम के इलाके अदलब में शामी अफवाज की जानिब फिजाई हमले में 29 तुर्क फौजी जहां बाग हुए हैं। हमले के बाद सदर रजब तैयब उर्दवान की जेर सदारत हंगामी इजलास तलब किया गया, जिसमें वज़ारा और फौजी हुकाम ने शिरकत की। तुर्क फौज पर होने वाले खौफनाक फिजाई हमले के नतीजे में 29 तुर्की फौजियों के जहांबाग होने के अलावा 36 के करीब तुर्क फौजी जख्मी भी हुए हैं। मारूफ तुर्क अखबार सबा ने बताया कि तुर्क सदर की जेर सदारत अंकारा में कौमी सलामती का हंगामी इजलास जारी है, जिसमें आला ओहदेदार शरीक हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक तुर्क हुकाम ने बताया कि अदलब के इलाके में तैनात तुर्क फौजियों पर होने वाला हमला शामी अफवाज ने किया है। ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक शामी फौज अपने इत्तेहादी रूस की फिजाइया की मदद से शामी इलाके अदलब पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने के लिए फैसला कुन लड़ाई लड़ रही है और इस लड़ाई में गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान इस सूबे में मुतअद्दिद कस्मों और देहात पर दोबारा कंट्रोल हासिल कर लिया गया है। गुज़िश्ता रोज तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा था कि तुर्क फौज अदलब में शामी फोर्सेस को इनकी चौकियों से रवां हफ्ते पसपा कर देगा। गैर मुल्की खबर रिसा इदारे के मुताबिक तुर्क सदर का ये बयान एक ऐसे मौके पर सामने आया जब शामी फोर्सेस रूसी फिजाइया मदद से अदलब में पेश कदमी जारी रखे हुए हैं। इस अस्करी पेश कदमी की वजह से शामी सूबे अदलब से करीब 1 मिलियन अफराद नकल मकानी पर मजबूर हुए, जबकि तुर्की इस खित्ते में बागियों की इमदाद के लिए अपने सैकड़ों फौजी तैनात कर चुका है।
ترکی کے ایوان صدر کے مواصلات کے ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ شام کے میدان میں ہماری جاری سرگرمیاں تب تک جاری رہیں گی جب تک ہمارے پچھم تک ہاتھ بڑھا نہیں جاتے۔ ہمارے ہیرو فوجیوں کا خون زمین پر نہیں چھوڑا جائے گا۔ جمعرات کے روز شام کی مفاہمت کے لیے روسی مرکز کے سربراہ ریئر ایڈمرل اولیگ نے جمعرات کو کہا، سوچی معاہدوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ترک فریق شامی مسلح افواج کے اکائیوں پر حملوں میں توپ خانے اور ڈرون کے ذریعے ادلیب ڈی ایسکیلیشن زون میں غیر قانونی مسلح گروہوں کی کارروائیوں کی حمایت کرتا ہے۔ روسی مرکز برائے شام مفاہمت کو دہشت گردوں کے جنگی علاقوں میں تعینات ترک فوجیوں کے مقام کے بارے میں ترکی سے مستقل طور پر اپڈیٹس موصول ہو رہے ہیں۔ اس کے باوجود جب شام کے سرکاری فوجیوں نے حملے کا جواب دیا، ترک فوجی جو حیات تحریر الشام کے ممبروں میں شامل تھے بہون کی بستی کے آس پاس کے علاقے میں آتش زدگی کا شکار ہو گئے۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ ترکی کی فراہم کردہ معلومات ترک فوج کا کوئی یونٹ وہاں موجود نہیں تھا۔ انہوں نے بین الاقوامی برادری آستانہ ماڈل کے شرکاء سے پہلے اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کا مطالبہ کیا کہ ناجائز حکومت شام کو اسی طرح سے جواب دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کا مقصد ہمارے ہوائی اور زمینی فائر امدادی عناصر کی مدد سے حکومت کے تمام نامعلوم اہداف پر فائر کیا گیا ہے۔ ہم ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آستانہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے خاص طور پر افریقین اور عالمی برادری اپنا کردار ادا کریں۔ ترکی کی طرف سے حالیہ ہفتوں میں ہزاروں فوجیوں کو ادلیب بھیجنے جانے کے بعد ایک ہی دن میں یہ شہادتوں کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ اسی دوران روس کی حمایت یافتہ شامی حکومت نے جنگ سے متاثرہ ملک کے آخری مخالف گڑھ پر قبضہ کرنے کے لیے کارروائی کی، جو کہ 30 لاکھ سے زائد لوگوں کا شہر ہے۔ ادھر نیٹو کے سیکرٹری اسٹولنبرگ نے بھی ایک بیان جاری کیا جس میں شامی حکومت اور روسی افواج کے اندھا دھند فضائی حملوں کی مذمت کی گئی ہے۔ قبل ازیں ترکی کے جنوب مشرقی صوبے ہاتھے کے گورنر رحمی ڈوگن نے اعلان کیا کہ شامی حکومت کے اس حملے میں 22 فوجی ہلاک ہوئے۔ تاہم حملے کے بعد ترک صدر رجب طیب اردوان نے انقرہ میں ہنگامی اجلاس طلب کیا، جس میں وزراء اور فوجی عہدیداروں نے شرکت کی، جبکہ ترک وزیر خارجہ میلوت کاوسولو نے نیٹو کے اسٹولنبرگ سے فون پر رابطہ کیا۔ دوسری جانب ترک فوج شامی حکومتی اہداف پر توپ خانے سے جوابی کارروائی کر رہی ہے، اور اس حوالے سے ترک مواصلات کے ڈائریکٹر نے کہا کہ شام کے تمام معروف اہداف کو ترکی کے ہوائی اور زمینی امدادی یونٹوں کے ذریعے آتش زد کیا جا رہا ہے۔ شام میں حکومتی فضائیہ کی بمباری میں ترک فوجیوں کی ہلاکت کے بعد ترکی نے ایسا فیصلہ کیا ہے جو یورپ کے لیے شدید پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ترکی کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے کہا ہے کہ شامی صوبہ ادلب میں ترک فوجیوں کی ہلاکت کے بعد اب ترکی شام سے آنے والے مہاجرین کو یورپ جانے سے نہیں روکے گا۔ ترکی نے یورپی ممالک کے ساتھ کیے گئے ایک معاہدے کے تحت یورپ جانے کی کوشش کرنے والے ہزاروں شامی مہاجرین کو ترکی میں روکا ہوا ہے۔ اگر ترکی ان مہاجرین کو مزید روکنے سے انکار کرتا ہے تو مہاجرین کے بحران سے پریشان یورپ میں بے گھر افراد کا طوفان آ سکتا ہے۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق شام کے شمال مغربی صوبہ ادلب میں شامی حکومت دستوں کے فضائی حملے میں کم از کم 33 فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ ترک صوبہ ہاتھے ڈوگا کے گورنر کا کہنا ہے کہ ترک فوجیوں کو ادلب میں نشانہ بنایا گیا۔ ادھر روس کا کہنا ہے کہ ترک فوجی اس وقت نشانہ بنے جب وہ باغیوں کے ساتھ صف بندی کر رہے تھے۔ دوسری جانب یورپی ملکوں کے فوجی اتحاد نیٹو کے سربراہ نے ادلب میں حالیہ کارروائی کی مذمت کی اور فریقین پر زور دیا کہ وہ کشیدگی کے خاتمے کو یقینی بنائیں۔ نیٹو کے سربراہ کا مزید کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے اور کسی بھی قسم کی مزید کارروائی خطے میں نئے انسانی المیہ کو جنم دے سکتی ہے۔ یاد رہے کہ ترکی یورپ کے فوجی اتحاد نیٹو کا حصہ ہے اور امریکہ اور کینیڈا بھی اس تنظیم کے رکن ہیں۔ ویڈیو کے آخر میں آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کے متعلق کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جلد ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد۔